50,000 अफराद को रोजगार देने का बड़ा मंसूबा। बिलावल भुट्टो आज धाबेजी स्पेशल इकोनॉमिक जोन मंसूबे का इफ्तिताह करेंगे। 1530 एकड़ पर मुश्तमिल मंसूबा 10 साल के लिए टैक्स फ्री करार। सिंध हुकूमत ने गैर मुल्की सरमायाकारों को इंडस्ट्री लगाने की पेशकश कर दी। मंसूबा खित्ते के लिए इंतहाई अहम। पाकिस्तान में $5 अरब आने की तवक्को। सूबाई वजीर शजील मेमन कहते हैं कि इम्पोर्ट मशीनरी पर भी कोई टैक्स नहीं लगेगा। प्रोजेक्ट डायरेक्टर कासिम नवीद कमर ने सरमायाकारों को सस्ती बिजली फराहम करने का भी ऐलान कर दिया। थर बदलेगा पाकिस्तान का नारा सच साबित होने लगा। थरकोल से बिजली की पैदावार 2600 से बढ़कर 3250 मेगावाट हो जाएगी। थरकोल माइनिंग कंपनी के नायब सदर अजहर मलिक ने खुशखबरी सुना दी। थरकोल अभी 2600 मेगावाट बिजली बना रहा है। रवा साल के इख्तिताम तक मजीद 650 मेगावाट बिजली मुकामी कोयले से बनने लगेगी। कोयले की तरसील के लिए रेलवे लाइन बिछाने का मशवरा। इंशाअल्लाह इस साल के एंड या अगले साल के शुरू तक हमारी कोल की प्रोडक्शन मज़ीद बढ़ जाएगी, जिससे ये होगा कि 650 मेगावाट ग्रिड में और आ जाएगी। तो थर से मजमूई तौर पर 3300 मेगावाट जाना शुरू हो जाएगी, जो कि मजमूई जो उसकी कॉस्ट है, कीमत है बिजली की, वो कम करेगी। कराची में ट्रांसपोर्ट मंसूबों का जाल बिछाने की तैयारियां। वीआरटी के रेड लाइन मंसूबे पर काम तेजी से जारी। 3 से 3.5 लाख अफराद सफर कर सकेंगे। मंसूबा जून 2025 में मुकम्मल होगा। चीन से जदीद आरटीजी क्रेन्स कराची पहुंच गईं। सीईओ सी हॉक्स प्राइवेट लिमिटेड आसिफ इकबाल ने चीनी जहाज का इस्तकबाल किया। चीनी अमले से मुख्तलिफ मसाइल पर तबादला ख्याल किया। सी हॉक्स वर्कर्स को चीनी अमले को हर मुमकिन सहूलियात फराहम करने के अहकामात। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का रेलवे स्कूल ग्राउंड का दौरा। मुर्तज़ा वहाब की द सिटीजन फाउंडेशन और रेलवे इंतजामिया से मुलाकात। कहा ग्राउंड को खोलने के लिए इंतजामिया से बात की है। वाटर बोर्ड के मरकजी दफ्तर में फ्री मेडिकल कैंप का भी दौरा। शहरियों के तमाम मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने का आज़म दोहराया। मेयर कराची ने बोर्ड बेसन जॉगिंग ट्रैक की वीडियो ट्वीट कर दी। वीडियो में शहरी को स्केटिंग करते देखा जा सकता है। मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि सीवरेज निज़ाम दुरुस्त करके जॉगिंग ट्रैक बनाया गया था। तनकीद करने वालों को अपने काम से जवाब देंगे। मेयर कराची ने सिटी कौंसिल का पहला इजलास 17 जुलाई को तलब कर लिया। सिटी कौंसिल का इजलास मुर्तज़ा वहाब की ज़ेर सदारत के एमसी बिल्डिंग में होगा। मेयर डिप्टी मेयर से मुंतखब 367 अरकान का तारुफ कराया जाएगा। बल्दिया के कौंसिल हॉल में 308 अरकान के बैठे। नए टाउन्स की तश्कील के बाद बल्दियाती नुमाइंदों की परेशानियां बढ़ गई। बल्दियाती नुमाइंदों को ताहाल दफातर न मिल सके। जिना टाउन में यूसी चेयरमैन और वाइस चेयरमैन बगैर दफ्तर के दर बदर। कौंसलर रहीम दुकान से बैठकर मसाइल हल करने पर मजबूर। कहते हैं कि सिंध हुकूमत से दरख्वास्त है यूसी ऑफिस अलॉट किया जाए। हमें अवाम ने वोट दिया है, उनके काम कैसे करें। तक हमें ऑफिस नहीं दिया है। ये हमारे भाई हैं कि इनको अटैच करवाने थे अपने डॉक्यूमेंट, तो ये इन्होंने मुझे किसी दोस्त के थ्रू फ़ोन करवाया। तो मैंने इनको ये कहा कि यहाँ बैठा हूँ इस वक्त, तो आप यहाँ आ जाएँ। तो हम रोड पे बैठ के काम कर रहे हैं। अब ये थोड़ा सा ऊपर वालों को थोड़ा ख्याल होना चाहिए। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर की तब्दीली का मिशन। MQM ने सेक्रेटरी सिंध असम्बली को दरख्वास्त जमा करा दी। जमा करवाई गई दरख्वास्त पर 20 अरकान असम्बली के दस्तखत हैं। दरख्वास्त पर सीनियर डिप्टी कन्वीनर फारूक सत्तार, नसरीन जलील और दीगर के दस्तखत हैं। MQM रहनुमाओं की स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी से भी मुलाकात हुई। अपोजिशन लीडर की तब्दीली से मुतालिक मुख्तलिफ अमूर ज़ेर बहस आए। निगरान सेटअप की मुशावरत के लिए राना अंसार को अपोजिशन लीडर नामजद किया। MQM के रहनुमा फारूक सत्तार कहते हैं कि असम्बलियों की मुद्दत पूरी होने वाली है। लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन ने चीज़ें तय करना होती हैं। जमहूरियत में हिज़्ब इख्तिदार और हिज़्ब इख्तिलाफ की मुशावरत ज़रूरी है। मर्दमशुमारी में भी हमारी आबादी को नहीं गिना गया। राना अंसार के मशवरे और तजवीज़ को मानना होगा। राना अंसार बाजी जो हमारी सूबाई असेंबली की रुकन है, उनका नाम नामजद हुआ है हमारी तरफ से कि वो चीफ मिनिस्टर साहब से और लीडर ऑफ द हाउस से MQM के अराकीन सूबाई असेंबली की तरफ से आगे के मरहलों में बातचीत करेंगी। वज़ीर आला का इंतखाब होना केयर टेकर गवर्नमेंट में, उसके लिए जो फैसला होगा तो उसमें
لیڈر آف دی اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کے لیے ہم نے نامزد کیا ہے. گورنر سندھ کی فرانس کے قومی دن کی تقریب میں شرکت. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور دیگر ممالک کے کونسل جنرلز بھی موجود رہے. کامران ٹیسوری نے فرانس کے کونسل جنرل اور فرانس کے عوام کو قومی دن پر مبارکباد دی. انتظار کی گھڑیاں ختم، شہریوں کے لیے اچھی خبر. گورنر ہاؤس کے تحت آئی ٹی کورس کے انٹری ٹیسٹ کی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا. انٹری ٹیسٹ اتوار 16 جولائی سے شروع ہوں گے. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے اعلان ویڈیو بیان میں کیا. نمبرز بتا دیے جائیں گے کتنے نمبر سے کتنے نمبر تک کے ٹیسٹ 16 جولائی بروز اتوار ہے، تو 1 نمبر سے لے کے اور 7500 تک آپ کا اتوار کو 16 جولائی کو ٹیسٹ ہے. اور اس کے بعد روزانہ ہی آپ کو ای میل کے ذریعے، یوٹیوب اور باقی سوشل میڈیا کے ذریعے بتاتے رہیں گے کہ کب کس نے پہنچنا ہے، کس ٹائم پہنچنا ہے، کس دن پہنچنا ہے. کراچی پریمیئر لیگ کی تقریب. گورنر سندھ کی خصوصی شرکت. کراچی پریمیئر لیگ کے چیئرمین معیز بن زاہد، صدر یونس خان اور جنرل سیکریٹری فواد منیر کی شرکت. سابق سینیٹرز نسرین جلیل اور نہال ہاشمی بھی شریک ہوئے. کامران ٹیسوری نے کہا کہ کراچی کرکٹ کی نرسری ہے، یہاں سے کئی نمایاں کرکٹر سامنے آئے. کراچی پریمیئر لیگ سے شہر کا مثبت تاثر اجاگر ہوگا. سندھ پریمیئر لیگ بے نظیر آباد لالز کی دستخطی تقریب. تقریب میں صوبائی وزیر سید ناصر حسین شاہ، معاون خصوصی ارباب لطف اللہ کی شرکت. برانڈ ایمبیسڈر شاہد آفریدی اور عبدالرزاق کا سندھ حکومت سے اظہار تشکر. ناصر شاہ نے کہا کہ سندھ حکومت چاہتی ایسی لیگ کے ذریعے ٹیلنٹ اجاگر کرے. جن بچوں کو مواقع نہیں ملتے ان کے لیے اقدامات اٹھائیں گے. ہمارا ٹیلنٹ ہے ہمارے پورے صوبے کا، وہ جس طرح اس کے ذریعے اجاگر ہوگا، اور وہ جو پسماندہ علاقے ہیں، وہ بچے جو بہت ٹیلنٹڈ ہیں لیکن ان کو مواقع نہیں ملتے. شہر قائد میں استحکام. نظام صحت کلچر کا برا حال. ماحولیات، تعلیم اور انفراسٹرکچر بھی تباہ حال. رہائش کے اعتبار سے کراچی دنیا کا 5واں بدترین شہر. شہر کے کراچی کے بعد فہرست میں صرف الجزائر، لاگوس، ٹریپولی اور دمشق شامل ہیں. دی اکانومسٹ کے گلوبل لیو ایبلٹی انڈیکس میں 173 شہروں میں کراچی کا نمبر 169واں ہے. انڈیکس کورونا کے بعد دنیا بھر کے شہروں کی بحالی پر توجہ مرکوز کرتا ہے. 5 انڈیکیٹرز کی بنیاد پر زندگی کے حالات کی ریٹنگ کرتا ہے. عباسی شہید اسپتال صحت کی سہولیات پہنچانے میں ناکام. اہم مشینری بند ہونے کے ساتھ پرائیویٹ ایمبولینسز بھی غیر فعال ہو گئے. اسپتال آنے والے مریضوں کو مشکلات کا سامنا. انتظامیہ خاموش تماشائی. مشکلات تو ہوتی ہیں دیکھیں بیسیکلی، کیونکہ ایک پیشنٹ ایک جگہ پہ ہے تو اس کو دوسری جگہ ٹرانسفر کرنا ہے، اور ایمبولینس لوگ ڈھونڈتے ہیں. ایمبولینس اتنی ایزیلی ملتی نہیں ہے. باہر وغیرہ کہیں جاتے وہ بولتے کہ ابھی کوئی گیا ہوا ہے، ہمارا ڈرائیور نہیں ہے، ہمارا ایسا یہ پرابلم ہے. تو ہم پوچھتے ہیں بھائی تو کھڑی ہوئی کیوں ہے، تو وہ بولتے بس کھڑی ہوئی ہے، خراب ہوئی ہوئی یہ پرابلم سے. کراچی میں پانی کی بندش کے خلاف شہری سڑکوں پر آ گئے. عزیز آباد بلاک 2 میں پانی نہ ملنے پر علاقہ مکینوں کا احتجاج. مظاہرین کی جانب سے بینرز اٹھا کر واٹر بورڈ کے خلاف نعرے بازی. علاقہ مکینوں نے کہا کہ ٹینکر مافیا کا دھندا عروج پر ہے، بوند بوند کو ترس رہے ہیں، پانی فراہم کیا جائے. شہر قائد کے پارکوں کی حالت زار. لسبیلا جماعت خانے کا آغا خان پارک تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا. جناح ٹاؤن کی UC 1 میں پارک قائم پارک کی حالت خستہ. تزئین و آرائش کا کام تاحال شروع نہ کیا جا سکا. وائس چیئرمین UC 1 رحیم مہاراج کے مطابق ہمارے ٹاؤن چیئرمین کے پاس اختیارات نہیں ہیں. مخیر حضرات تعاون کرتے ہیں. سماجی رہنما رمضان ناتھا نے مدد کی یقین دہانی کروائی ہے. انشاء اللہ یہ میرے ٹاؤن کے جو چیئرمین صاحب ہے رضوان بھائی، ان کی بھی علم میں ہے، انہوں نے یہاں پہ وزٹ بھی کیا ہے، اور بہت بڑا ٹارگیٹ ہے کہ اس کو ہم نے اپڈیٹ کرنا ہے، خوبصورت بنانا ہے. دراصل یہاں پہ سرکاری جو ہم سے پہلے جو تھا وہ ایک سسٹم جو کہ ایڈمنسٹریشن کا، اس کی وجہ سے یہاں پہ عدم توجہ رہا ہے، اس کا یہاں پہ کام نہیں کر پائے. محرم الحرام میں جلوس و مجالس کی فول پروف سیکیورٹی کا عزم. IG سندھ کی زیر صدارت اجلاس میں انتظامات کا جائزہ لیا گیا. ٹریفک پولیس ضلع کورنگی نے بھی حتمی پروگرام تشکیل دے دیا.
SSP ट्रैफिक ताहिर नूरानी कहते हैं कि फिरंगी में 500 से ज्यादा ट्रैफिक एहलकार फराइज सर अंजाम देंगे। जलूस की गुजरगाहों पर ट्रैफिक एहलकार तैनात होंगे। आम शहरियों को मुतबादिल रास्ते फराहम करेंगे। पंखों पर 2000 का नया टैक्स लगाने की तैयारियां। पहले से 17% GST भी आयद है। ताजिर इलेक्ट्रॉनिक मार्केट आरिफ यूनुस कहते हैं कि सीलिंग पंखे की कीमत 8 से 10,000 है। DC पंखे की कीमत 12 से 14,000 के दरमियान पहुंच गई। पेरिस्टल फैन की कीमत 14,000 रुपए है। आरिफ महमूद ने कहा कि कारोबार पहले ही तबाह हो चुके। 2000 का नया टैक्स महंगाई में इजाफा करेगा। अब इसके अंदर हमने सुना है कि गवर्नमेंट जो है वो 2000 रुपये पर फैन बढ़ा रही है, फिक्स टैक्स लगा रही है 2000 रुपये। वैसे ही इतने रेट बढ़े हुए हैं, लोगों की पहुंच से दूर है, महंगाई अपनी जगह पर उरूज पर है, पेट्रोल बढ़ा हुआ है, डॉलर की कीमत बढ़ी हुई है, हर लिहाज से जो महंगाई बढ़ी हुई है हर चीज़ के अंदर, लोग नहीं ले पा रहे।